अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है हाशिम और आप देख रहे हैं हिदायत टीवी। कयामत एक अरबी जुबान का लफ्ज है जिसके मायने है खड़ा करना, यानी मुर्दों को जमीन से खड़ा करना या मरने के बाद दोबारा जिंदगी की तरफ लौटाना। लेकिन आखिर ये कयामत कब आएगी? ये ऐसा सवाल है जिसका जवाब इंसान सदियों से तलाश कर रहा है, क्योंकि ये इंसानी फितरत है। ये हकीकत जानते हुए भी कि इसे एक रोज मरना है और इसे अपनी अगली सांस का भी इल्म नहीं, फिर भी वो मुस्तकबिल के बारे में जानने के लिए बेकरार रहता है। कयामत से मुतल्लिक कई अंबिया इकराम ने भी अपनी अपनी उम्मत को डराया, मगर चूंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं और आपके बाद कयामत तक कोई और नबी नहीं आना था, लिहाजा आपने कयामत के रूनुमा होने से कबल तमाम निशानियों और वाक़यातों को मुकम्मल तफसील से बयां फरमा दिया। हजरत हुज़ैफा से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रोज हमारे दरमियान खड़े हुए और इस कयाम में आपने कयामत तक रूनुमा होने वाला कोई भी ऐसा वाक़या नहीं छोड़ा जो हमें ना बताया हो। दोस्तों, उलमा इकराम ने कयामत की निशानियों को दो हिस्सों में तकसीम किया है। एक वो अलामात और निशानियां हैं जिनका पहले ज़हूर हो चुका है, यानी इनका कयामत आने से कबल बहुत अधिक फासला है। इन्हें अलामाते वहीदा कहा जाता है। मसलन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया में तशरीफ आवरी, गज़बात और शक्ल कम्र का वाक़या वगैरह। जबकि ऐसी अलामात और निशानियां जिनका ज़हूर कयामत आने के कुछ अरसा पहले यानी आखिरी वक्तों में होगा, इन्हें अलामाते कुबरा कहा जाता है। मसलन दज्जाल का ज़हूर, इमाम मेहदी, हजरत ईसा का ज़हूर, याजूज माजूज का खरूज वगैरह। अलामाते कुबरा में सबसे बदतरीन फितना दज्जाली फितना है, जिसके मुतल्लिक अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से लेकर कयामत कायम होने तक दज्जाल के फितने से बढ़कर कोई फितना जमीन पर नाजिल नहीं हुआ। इस फितने की निशानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ इस तरीके से बयां फरमाई कि दज्जाल कंदवी रंगत का होगा, इसके माथे पर वाज़े तौर पर काफिर लिखा होगा, इसके बाल घुंघराले होंगे, जबकि इसकी बाईं आंख मश्कशुदा या बदशक्ल होगी, जिस पर सख्त नाजना होगा। वो वर्ज और अंधे की बीमारी को दुरुस्त कर सकेगा। दज्जाल के गधे यानी कि इसकी सवारी के दोनों कानों के दरमियान 40 गज का फासला होगा। इसका एक कदम 3 दिन के बराबर यानी 82 किलोमीटर फी सेकंड के बराबर होगा, यानी 2,95,200 किलोमीटर फी घंटा। वो अपने गधे पर सवार होकर ऐसे समुंदर में दाखिल होगा जैसे तुम अपने घोड़े पर सवार होकर पानी की एक छोटी सी नली में घुस जाते हो और उससे पार निकल जाते हो। वो कहेगा, मैं तमाम जहानों का रब हूँ और ये सूरज मेरे हुक्म से चलता है, तुम चाहते हो तो मैं इसे रोक दूं। चुनांचे सूरज इसके हुक्म पर रुक जाएगा, यानी कि जो वक्त एक दिन का था वो एक महीने और हफ्ते के बराबर हो जाएगा। इसी तरह से वो सूरज को चलाएगा तो एक दिन घंटे के बराबर हो जाएगा। इसके अलावा इसके पास एक औरत आएगी और कहेगी, या रब, मेरे बेटे और शौहर को जिंदा कर दो। चुनांचे दज्जाल अपनी शोदाबाजियों के जरिए शयातीन को हुक्म देगा कि इस औरत के बेटे और शौहर की शक्ल में इसके सामने आ जाएं, और ऐसा ही होगा। लिहाजा वो औरत शैतान के गले लगेगी और शैतान से निकाह यानी जिना करेगी। लोगों के घर शयातीन से भरे होंगे। दज्जाल लोगों के मरे हुए ऊँटों और बकरियों को भी जिंदा कर देगा। इसके पास अपनी बनाई हुई जन्नत और जहन्नुम होंगे, जो कि सब कुछ नजर का धोखा होगा। वो मौसमों यानी खुश्क साली और बारिशें बरसाने पर भी कादिर होगा। इसके पास वो सब इख्तियारात होंगे जो सिर्फ खुदाई समझे जाते थे, मगर दरअसल इसका दजलो फरेब मल्टी डायमेंशनल होगा, यानी इसमें झूठ, फरेब, अफवाहें और प्रोपेगेंडा इतना ज्यादा होगा कि बड़े बड़े इसके बारे में शक्को सुबह में पड़ जाएंगे कि ये मसीहा है या दज्जाल। आम तौर पर लोगों के जहन में ये तसव्वुर पाया जाता है कि जो निशानियां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल से मुतल्लिक हमें बयां कर दी हैं, इसकी बदौलत हम इसके मगरूर चेहरे को पहचान लेंगे। लेकिन दोस्तों, अगर मामला वाकई इतना सादा होता तो फिर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत को बार बार दज्जाली फितने से डराने की जरूरत क्यों पेश आती? इस झूठे मसीहा से डराने का मकसद ही यही था कि इसके मकरूर चेहरे की हकीकत लोगों के सामने इस तरह से पेश किए जाएंगे तो लोग सोचने पर मजबूर हो जाएंगे
کہ اگر یہی دجال ہے تو بھلا ایسے اچھے کام کیوں کرتا، اور اس کام کے اندر اس وقت کا میڈیا اہم کردار ادا کرے گا۔ اور ہم جانتے ہیں اس وقت تمام دنیا کا میڈیا صرف 5% یہودی لوگوں کے قبضے میں ہے۔ یہ میڈیا جھوٹے مسیحا کو اتنا اچھا اور انسانیت کا نجات درندہ بنا کر پیش کرے گا کہ وہ لوگوں کی ہمدردی حاصل کر کے خدائی کا اعلان کرے گا اور کہے گا یہ میں سب کچھ اپنی طرف سے نہیں کر رہا، بلکہ یہ سب کرنے کے لیے مجھے خدا نے بھیجا ہے۔ یعنی پہلے وہ نبوت کا دعویٰ کرے گا اور آخر میں اپنی خدائی کا۔ دجال کا معنی ہے کذاب، یعنی بہت زیادہ جھوٹا۔ دجال کی آمد سے قبل کے سالوں میں دنیا میں خون ریز جنگیں اور انسانیت کا قتل عام ہو رہا ہوگا۔ بے روزگاری، مہنگائی، معاشرتی ناانصافیوں کا دور دورہ ہوگا۔ گھروں کا امن و سکون ختم ہو چکا ہوگا۔ ہر طرف برائی کا راج ہوگا۔ لوگ برے لوگوں پر اعتماد کریں گے، ایک مسیحا یا نجات درندے کی تلاش میں ہوں گے، اور یہی وہ وقت ہوگا جب دجال ان کا مسیحا بن کر نازل ہوگا، جس کے بعد قیامت آنے میں زیادہ دیر باقی نہ رہے گی اور تمام بقیہ نشانیاں ایسے پوری ہوں گی جیسے دھاگے میں پروئے ہوئے موتی ایک ایک کر کے گرنا شروع ہو جائیں اور دھاگا ٹوٹ جائے۔ مگر دجال کا ظہور کہاں ہوگا؟ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت کے مطابق رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ یوں بیان فرمایا کہ بے شک کانا دجال یعنی گمراہی کا مسیح مشرق کی طرف سے لوگوں میں اختلاف اور فرقہ باری کے وقت میں نکلے گا، اور جہاں اللہ چاہے گا وہاں 40 دنوں میں پہنچے گا۔ ان کی مقدار اللہ جانتا ہے، اور اسی دوران عیسیٰ ابن مریم کا ظہور ہوگا جو دجال کو قتل کریں گے، اور اللہ مومنوں کو غلبہ عطا فرمائے گا۔ دوستو، دجال کا ظہور قیامت کی نشانیوں میں سے ایک سب سے بڑی نشانی ہے۔ جب حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمام فتنوں کو مٹا کر دیگر فتنوں سمیت عیسائیوں کے فتنے کو مٹا کر فارغ ہوں گے تو دجال کا ظہور ہوگا، جس کے خاتمے کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے۔ مسلمانوں کے گھروں میں مائیں جہاں اپنے بچوں کو دیگر اسلامی عقائد اور بنیادی تعلیم سے آگاہ کرتی تھی، انہی میں دجال کا ذکر بھی ہوا کرتا تھا، جو ماؤں کی زبانی سن کر آپ کے لاشعوری دماغ میں یقیناً محفوظ ہوگا۔ یہ در حقیقت مسلم امت کی ماؤں کی وہ تربیت تھی جو بچے کو اسلامی حقائق سے ہٹنے نہیں دیتی تھی، لیکن اب صورتحال بدل رہی ہے اور جاہلی تہذیب نے آج ماؤں کو اپنی ذمہ داریوں سے غافل کر دیا ہے۔ خروج دجال کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ اس وقت لوگ اللہ کے ذکر کو بھول جائیں گے، لہذا آپ فتنہ دجال سے خود کو اور اپنے گھر والوں کو بچانے کا ارادہ رکھتے ہیں تو اس بات کی اشد ضرورت ہے کہ اپنے گھر والوں میں دجال کے تذکروں کو عام کیا جائے، تاکہ ماؤں کی آغوش میں تربیت پانے والی مسلمان نسل اپنے سب سے بڑے دشمن سے بچنے کے لیے بچپن سے ہی آگاہی حاصل کرے، کیونکہ یہ اتنا شدید فتنہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی اس فتنے سے پناہ مانگا کرتے تھے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس فتنے کا ذکر فرماتے تو صحابہ اکرام کے چہروں کے اوپر خوف کے اثرات نمودار ہو جایا کرتے تھے، مگر جس چیز سے وہ ڈرے وہ دجال کا فریب اور دھوکہ تھا، جو اتنا گمراہ کن ہوگا کہ صورتحال سمجھ نہیں آئے گی۔ گمراہ کرنے والے لوگوں کی کثرت ہوگی، سچ کو جھوٹ اور جھوٹ کو سچ بنا کر دنیا کے کونے کونوں تک پہنچا دیا جائے گا۔ انسانیت کے دشمنوں کو نجات درندہ اور ہمدردوں کو دہشت گرد ثابت کیا جائے گا۔ یہی وجہ تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس فتنے سے امت کو ڈرایا اور کہا کہ بار بار تم سے اس کا ذکر اس لیے بیان کرتا ہوں کہ تم اس کو بھول نہ جاؤ، اس کو سمجھو، اس کے بارے میں غور و فکر کرو اور دوسروں تک پہنچاؤ۔ دوستو، یہاں ایک انتہائی اہم بات واضح کرنا ضروری ہے کہ لوگ کسی ملک، ادارے یا طاقت کو دجال سمجھتے ہیں، یعنی دجال ایک انسان نہیں بلکہ ایک دجالی سسٹم ہوگا، جو کہ ایک بالکل غلط تاثر ہے۔ قاضی عباس رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دجال کے واقعے میں یہ ساری حدیث جن کو امام مسلم نے ذکر کیا ہے دجال کے ہونے کے وجود پر دلیل دیتی ہیں، اور یہ بھی دلیل ملتی ہے کہ دجال ایک شخص سے معین ہوگا، نہ کہ کوئی سسٹم سے۔ دوستو، اگر آج ہم اپنے موجودہ حالات پر غور کریں تو وہ قرب قیامت کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ تقریباً ہر وہ نشانی ہمیں پوری ہوتی نظر آتی ہے جس کا ذکر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال قبل فرما دیا تھا۔ جہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دجالی فتنوں سے متعلق تمام نشانیاں بیان فرمائیں،
वहीं इसके मकरो फरेब से बचने के लिए आयतें और दुआएं भी बयां फरमाई। हजरत काफ से रिवायत है, जो दज्जाल के फितने में मुब्तला हुआ और वो सब्र करे तो वो इसके फितने में नहीं पड़ेगा, ना जिंदगी में ना मौत के बाद। जिसने दज्जाल के सामने होने पर इसकी पैरवी ना की तो इसके लिए जन्नत लाजिम होगी। इसके बाद वो सूरह कहफ की आखिरी आयत या इफ्तदाई आयत पढ़ेगा तो दज्जाल इसको नुकसान ना पहुंचा सकेगा, क्योंकि ये आयतें दज्जाल के जुल्म से बचने के लिए पनाहगाह का काम देगी। लिहाजा उस शख्स के लिए खुशखबरी है जो अपना ईमान दज्जाल के फितनों से और इसकी बुराइयों से बचाकर निजात पा गया। दज्जाल का मुकाबला उम्मत मोहम्मदिया में से वो लोग करेंगे जो सहाबा इकराम की तरह इस वक्त रूहे जमीन पर बेहतरीन लोग होंगे। सैयदना आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर नमाज में दुआ फरमाते थे कि ए अल्लाह, बेशक मैं अजाबे कब्र से तेरी पनाह मांगता हूँ, मसीही दज्जाल के फितने से तेरी पनाह मांगता हूँ। दोस्तों, इस दज्जाली फितने के जरिए अल्लाह ताला तमाम मुनाफिकों, तमाम काफिरों और सच्चे मुसलमानों को अलग अलग कर देगा और यही इंसान की दुनिया में आजमाइश का मुश्किल तरीन मरहला होगा। अल्लाह ताला हमारे ईमान की हिफाजत फरमाए और हमें इस दज्जाली फितने को समझने और इसके शर से बचने की तौफीक अता फरमाए। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको ये मेरी वीडियो बहुत पसंद आई होगी और अगर आप मजीद इस तरह की वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अब मैं मिलूंगा आपसे एक नई इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अल्लाह हाफिज।